वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। खबर की सदाकत और शफाफियत का अलंबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। खबरें मुलाजा फरमाएं। योगी हुकूमत पर बरहम राहुल और प्रियंका। कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी और उत्तर प्रदेश की जनरल सेक्रेटरी इंचार्ज प्रियंका गांधी ने जुमेरात को कासगंज में हिरासती कत्ल के वाकये के सिलसिले में योगी हुकूमत पर हमला करते हुए तफसीली इतलात हासिल करने के लिए लीडरों का एक ग्रुप भेजा है। कासगंज में पुलिस हिरासत में अल्ताफ के कत्ल के बाद उत्तर प्रदेश में अमन अमान की सूरत हाल को इंतहाई संगीन करार देते हुए राहुल गांधी ने पूछा कि क्या उत्तर प्रदेश में इंसानी हुकूक नाम की कोई चीज बाकी रह गई है। प्रियंका गांधी ने कहा कि पुलिस हिरासत में होने वाली अमवात के मामले में उत्तर प्रदेश मुल्क में सरे फहरिस्त है। बीजेपी के दौरे हुकूमत में अमनो अमान की सूरत हाल मुकम्मल तौर पर खराब है, यहाँ कोई भी महफूज नहीं है। उन्होंने उत्तर प्रदेश में ख्वातीन के अदम तहफ्फुज को लेकर भी कहा कि चाहे वो सेक्रेटरीट हो, सड़क हो या कोई और जगह, यूपी में ख्वातीन गैर महफूज हैं। यह है हुकूमत के ख्वातीन के तहफ्फुज के दावे। जिनसी ज्यादती की शिकायत पर कार्रवाई न करने की वजह से उत्तर प्रदेश की एक बहन को अपने वाकये की वीडियो वायरल करना पड़ी। मेरी यूपी की बहनों, मुत्तहिद होकर अपनी लड़ाई इस तरह लड़ो। तुम लड़की हो, लड़ सकती हो। मुल्क की हर औरत आपके साथ खड़ी है। दरी असना रियासती कांग्रेस के सदर अजय कुमार लल्लू ने साबिक मरकजी वजीर सलमान खुर्शीद की रहनुमाई में रियासती कांग्रेस के सीनियर रहनुमाओं का 10 रुकनी वफ्द कासगंज भेजा गया है ताकि वाकये का तफसीली जायजा लिया जा सके। अमेरिका में महंगाई का 30 साला रिकॉर्ड टूट गया। पूरी दुनिया में महंगाई से लोग बेहाल। अमेरिका में महंगाई का 30 साला रिकॉर्ड टूट गया। अशियाए खुर्दोनोश की कीमतों में होशरुबा इजाफा हो गया। बाइडेन ने कहा है कि महंगाई में इजाफा आर्जी साबित होगा। महकमा मेहनत के आदाद और शुमार के मुताबिक अमेरिकी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स CPI अक्टूबर में खत्म होने वाले 12 महीनों में 6.2% बढ़ गया। ये तेल, गाड़ियों और मकानात की कीमतों में इजाफे की 30 साल की बुलंद तरीन सतह है। अमेरिकी लेबर डिपार्टमेंट के जारी करदा आदाद और शुमार पर माहिरीन भी हैरान हैं। सदर बाइडेन ने महंगाई के खिलाफ जंग को अव्वल तरजीह करार देते हुए कहा है कि महंगाई में इजाफा आर्जी साबित होगा। माहिरीन का कहना है कि कोरोना वबा के दौरान भी महंगाई ने सर नहीं उठाया। ताहम वैक्सीन और लॉकडाउन समेत दीगर बंदिशों के खत्म होने और मामूलात की बहाली के साथ ही कीमतों में इजाफा देखा जा रहा है। कारकुनों की कमी के बाइस दुनिया भर में सप्लाई चेन्स मुतासिर होने से कीमतों पर फर्क पड़ा है। महंगाई के 30 साला रिकॉर्ड की खबरों पर अमेरिकी मंडियों में मंदी का रुझान है। चीन कोरोना वायरस से बेहाल। बीजिंग में नए केसेस के बाद मुतअद्दिद शॉपिंग मॉल और हाउसिंग कंपाउंड सील। चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में कोरोना वायरस के नए केसेस सामने आने के बाद शहर के मरकजी इलाके में वाक़े शॉपिंग मॉल और मुतअद्दिद रिहायशी इलाकों को सील कर दिया गया है। चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में कोरोना के नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। एक कोरोना मरीज ने बुध की शाम बीजिंग के डोंगचेंग डिस्ट्रिक्ट में वाक़े शॉपिंग मॉल का दौरा किया था, जिसके बाद मॉल को सील कर दिया गया। मॉल के दाखिली और खारिजी दरवाजों को बंद करके स्टाफ और कस्टमर्स को कोरोना टेस्ट के बगैर जाने की इजाजत नहीं दी गई। बीजिंग के 4 रिहायशी इलाकों, प्राइमरी स्कूल और एक ऑफिस कंपाउंड में जुमेरात को लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया और हजारों रिहायशियों को घरों में रहने की हिदायत की गई है। इन इलाकों में बड़े पैमाने पर टेस्टिंग का सिलसिला जारी है। चाओयांग और हाइडी
کاگیان ڈسٹرکٹ میں کورونا کے 6 نئے کیسز کی تصدیق ہوئی ہے۔ کورونا سے متاثر 4 افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے، جبکہ 2 افراد بزنس ٹرپ پر بیجنگ آئے تھے۔ چین میں کورونا کی تازہ لہر کے بعد مختلف علاقوں میں لاک ڈاؤن نافذ کیا گیا ہے اور اندرون ملک سفری پابندیاں سخت کر دی گئی ہیں۔ متعدد پروازیں اور ٹرین سروس معطل کر دی گئی ہیں۔ رواں سال کے اختتام تک چین میں 80% ویکسینیشن مکمل کر لی جائے گی۔ میں ریاض من جانب KN واصف۔ جب سے اقامہ تجدید کی فیس میں اضافہ ہوا ہے، تب تجدید کرانے والوں کو اس بھاری رقم کی ادائیگی ایک بوجھ بن گئی تھی کم مدت کی تجدید کروانے والوں کے لیے، لیکن اب حکومت نے اس سلسلے میں کمپنی مالکان اور انفرادی طور پر اقامہ تجدید کرنے والوں کو راحت بخشی ہے۔ سعودی وزیر داخلہ شہزادہ عبدالعزیز بن سعود نے بدھ کو ریاض میں ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے مزید الیکٹرانک سہولتوں کا افتتاح کیا ہے۔ اس میں 6 ماہی اقامے کی آن لائن تجدید کی سہولت شامل ہے۔ ابشر افراد پر نئی آن لائن سہولتوں سے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو فائدہ ہوگا۔ وزارت داخلہ اور سیکورٹی اداروں کے اہلکاروں کے لیے ابشر داخلیہ پلیٹ فارم اور تحدی ابشر ایڈیشن 2 کا بھی افتتاح کیا گیا ہے۔ وزیر داخلہ نے نئی آن لائن سہولتوں کا افتتاح ابشر کے 7ویں فورم میں شرکت کے موقع پر کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی ہدایت پر وزارت داخلہ سعودی ویژن 2030 کے اہداف کی تکمیل کے لیے کام کر رہی ہے۔ ڈیجیٹل تبدیلی اس کا اہم حصہ ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ تجدید ٹیکنالوجی کا استعمال نہ صرف یہ کہ ہماری عوامی زندگی کا حصہ بن چکا ہے، بلکہ نجی اور عملی زندگی میں ٹیکنالوجی کا استعمال بنیادی ضرورت بن چکا ہے۔ معاون وزیر داخلہ برائے امور ٹیکنالوجی شہزادہ ڈاکٹر بندر بن عبداللہ نے بتایا کہ 300 سے زیادہ الیکٹرانک سہولتوں سے 23 ملین سے زیادہ افراد فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اس سے وقت اور محنت کی بچت ہو رہی ہے۔ مصنوعی ذہانت اینڈ ڈیٹا سعودی کمیشن کے چیئرمین ڈاکٹر عبداللہ الغامدی نے ابشر اور صدائے کے درمیان مسلسل شراکت اور تعاون کے حوالے سے بتایا کہ اس کا سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے۔ ابشر افراد کے تحت جو نئی آن لائن سہولتیں حاصل ہوں گی، ان میں قومی شناختی کارڈ و اقامہ کارڈ کی تجدید، گم شدہ شناختی کارڈ کی جگہ نئے کارڈ کا اجرا، نقل کفالہ کے لیے مقیم غیر ملکی ملازم کی منظوری، لاوارث یا یتیم بچوں کی نشو نما کرنے والے خاندانوں کے لیے جوازات کی خدمات، 6 ماہی اقامے کا اجرا و تجدید شامل ہیں۔ پروگرام کہانی در کہانی میں ڈاکٹر امجد کا افسانچہ سماعت فرمائیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک علامتی افسانچہ پیش خدمت ہے، آپ کی تنقید و تبصروں کا انتظار رہے گا۔ افسانچے کا عنوان ہے دھماکہ۔ ایک زوردار دھماکہ ہوا، ہر چیز اڑنے اور بکھرنے لگی، پورا محل آگ کی لپیٹ میں آ گیا۔ محل میں موجود تمام لوگ ایک ایک کر کے گھٹن سے مرنے لگے۔ کوئی پوچھنے والا بچا ہی نہ تھا کہ حادثہ کیوں کر ہوا، مگر حادثے سے پہلے بعض داناؤں نے یہ خدشہ ضرور ظاہر کیا تھا کہ یہاں چند شر اور شرارت پسند عافیت سوز کھلونے بنا رہے ہیں جو محل کے نقشے ہی کو بگاڑ سکتے ہیں۔ داناؤں سے یہ بھول ضرور ہوئی کہ انہوں نے کھلونوں کے خلاف بیان تو بہت دیے، مگر کھلونا سازوں کے خلاف احتجاج بلند نہ کیا۔ شاید انہیں یہ زعم تھا کہ آگ آگ کا کیا بگاڑ لے گی،
جب پورا محل جل کر راکھ ہو گیا تو آگ ٹھنڈی ہوئی۔ مدتوں بعد محل کے ملبے پر پھر دو سائے لہرائے۔ ان کے ہاتھوں میں محل کی تعمیر اور تجدید کا نقشہ تھا۔ نقشہ اتنا مفصل اور مکمل تھا کہ نقشے کی بنیاد پر تعمیر ہونے والا محل پھر کبھی خاکستر ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ نووارد دونوں ہی سائے سفید لباس میں ملبوس تھے۔ چھوٹے خط کا سایہ دوپٹہ اوڑھے ہوئے تھا اور دوپٹے پر انہی کھلونوں کے نقش و نگار تھے۔